बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 15 अप्रैल 2021 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने रोज़ेदार को रोज़ा इफ्तार कराया उसे भी इतना अजर मिलेगा जितना रोज़ेदार के लिए होगा, और रोज़ेदार के अजर में कुछ भी कमी ना होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से किसी भी सोशल मीडिया चैनल के ज़रिए शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वज़ारत इस्लामी अमूर ने ममलिकत में मौजूद तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद को ख़बरदार किया है कि ऐसे अफराद को किसी सूरत में चंदा या ज़कात या खैरात बिल्कुल ना दें जिनका सऊदी अरब में कोई रजिस्टर्ड इदारा नहीं। मुख्तलिफ गैर मुल्की अफराद या दीगर तंजीमें जिनका सऊदी अरब से कोई वजूद नहीं है, वो सऊदी अरब में इस तरह की कार्रवाइयाँ कर रहे हैं जो कि किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं। ऐसे गैर मुल्की अफराद या सऊदी शहरी जो गैर ज़रूरी तौर पर ज़कात या इस तरह के खैरात इकट्ठी करते हुए पकड़े गए तो इनके खिलाफ कार्रवाई होगी। सऊदी अरब में मौजूद तमाम गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को ख़बरदार कर दिया गया है कि मुख्तलिफ ममालिक की कुछ ऐसी तंजीमें जो कि सेहत के लिहाज से या कवानीन के लिहाज से बिल्कुल सही काम नहीं करती, उन्हें किसी सूरत में ज़कात और खैरात ना दिए जाएं, क्योंकि ये कुछ शक व शुबहात की अलामात हैं। बहुत सारे अफराद को इस बारे में एडवांसली मुतनब्बा कर दिया गया है। तमाम मसाजिद के इमाम जो हैं उन्हें बता दिया गया है कि लाजमी जुमे के दौरान तालीम और खैरात और ज़कात के बारे में कि किन अफराद को ये दी जाए, इस बारे में अवाम में कायदा शऊर बेदार किया जाए ताकि वो सही मकसद के लिए अपने खैरात, ज़कात या दीगर जो भी रकम वो खैराती इदारों को देना चाहते हैं उन्हें दे सकें। याद रखें, रमज़ान में बहुत सारे ऐसे अफराद सरगर्म हो जाते हैं जो कि मुख्तलिफ जगह पर सालाना बेस पर वो कार्रवाइयाँ करते हैं और लोगों से ज़कात और खैरात इकट्ठी करके नामालूम मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं, जिसके बारे में सऊदी वज़ारत इस्लामी अमूर ने कड़ी निगरानी शुरू कर दी है। किसी भी गैर मुल्की शख्स को अगर इस तरह की हरकत करते हुए देखा गया तो इसे न सिर्फ कैद और जुर्माना होगा बल्कि फ़ौरन डिपोर्ट किया जाएगा। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ये सवाल मुसलसल पूछ रहे हैं कि क्या 17 मई यानी अगले माह से इंटरनेशनल फ़्लाइट्स खुसूसी तौर पर पाकिस्तान और इंडिया के लिए जारी होंगी या कि नहीं। दोस्तों, बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि इंशाल्लाह अगले माह, जिसमें पाकिस्तान और इंडिया शामिल हैं, उम्मीद है कि इंटरनेशनल फ़्लाइट्स बाकायदा चलनी शुरू हो जाएंगी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए, जिसमें कुछ शराइत जिसमें वबाई मर्ज़ कोरोना से मुतल्लिका जो वैक्सीन है या दीगर करंतना वगैरह की टाइमिंग बढ़ाते हुए वबाई मर्ज़ कोरोना को कंट्रोल करते हुए इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के जारी होने का एलामिया जारी हो सकता है। मगर ये हतमी खबर नहीं, हतमी ऐलान तो सऊदी अरब के मुतल्लिका जो आला इदारे हैं वही जारी करेंगे। उम्मीद बहुत ज़्यादा है क्योंकि पिछले दिनों इंटरनेशनल लेवल पर सऊदी एयरलाइन और सऊदी जर्नल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन की जानिब से जो कुछ इक़दामात किए गए हैं उसकी बुनियाद पर उम्मीद काफ़ी ज़्यादा है कि इंशाल्लाह अगले माह पाकिस्तान, इंडिया और दीगर ममालिक जहाँ पर पाबंदी लगी है इंटरनेशनल परवाज़ें जारी हो सकती हैं। मगर याद रखें, इंटरनेशनल परवाज़ें जारी होने का सबसे बड़ा मकसद ये भी है कि वबाई मर्ज़ कोरोना को कंट्रोल किया जाए। जिन ममालिक के लिए अभी पाबंदी लगी है, अगर वहाँ के हालात खुदा न खास्ता मज़ीद ख़राबी की जानिब जाते हैं तो सऊदी हुकूमत ऐसा कोई भी इक़दाम नहीं करेगी कि जिसकी बिना पर मज़ीद वबाई मर्ज़ कोरोना के केसेस सऊदी अरब में बढ़ जाएँ। कोई भी मुल्क ऐसा फ़ैसला नहीं करता है, लिहाजा गैर मुल्की अफराद ये बात अच्छे तरीके से ज़हन में रखें कि आप जिस मुल्क में रियाद से सिक्योरिटी इदारों ने कुछ गैर मुल्की अफराद को गिरफ़्तार किया है जो कि मुख्तलिफ बैंकों के अकाउंट होल्डर से छीना झपटी भी करते थे और इनके अकाउंट से 1,87,000 रियाल इन्होंने चुरा लिए थे।
یہ ایسے طریقوں سے وارداتیں کرتے تھے کہ غیر ملکی خود بھی حیران تھے اور سعودی شہری بھی حیران تھے کہ ان کے اکاؤنٹ کیسے خالی ہو جاتے ہیں۔ ملزمان کا تعلق افریقی ملک چاڈ سے ہے۔ انہوں نے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں وارداتیں کی ہیں۔ آخرکار پولیس نے انہیں گرفتار کر لیا ہے۔ سعودی پولیس کے ترجمان خالد القردیس کی جانب سے بتایا گیا کہ ملزمان ریاض کے مشرقی محلوں میں اکاؤنٹس ہولڈر کی طاق میں رہتے تھے اور بہانے سے انہیں لوٹ لیتے تھے۔ سیکیورٹی ادارے مملکت میں موجود تقریباً جو اے ٹی ایمز ہیں وہاں سے کیش نکلوانے والے غیر ملکی اور سعودی شہری کو مطلع کر چکے ہیں کہ جب بھی آپ کیش نکالیں لازمی طور پر اپنے آس پاس کے ماحول پر نظر رکھیں۔ آس پاس کے ماحول میں کسی بھی مشکوک شخص کو اگر آپ دیکھیں تو فوری طور پر پولیس کو مطلع کریں اور کوشش کریں کہ جو بھی کوئی کیش آپ نے نکالنا ہے وہ ایسی جگہ سے نکالیں جہاں پر عوام کا آنا جانا ہو۔ سعودی سیکیورٹی اداروں کو مسلسل ایسے افراد کی جانب سے شکایات موصول ہو رہی تھی جو کہ ان افراد جرائم پیشہ افراد کے نشانے پر تھے۔ ان کی جانب سے جو اطلاعات موصول ہوئی تھیں اسی بنیاد پر کارروائی کرتے ہوئے ایک غیر ملکی شخص جس کا افریقی ملک چاڈ سے تعلق ہے اسے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس کے قبضے سے 1,87,000 ریال برآمد ہوئے۔ مقدمہ درج کر کے گروہ کے دیگر افراد کو بھی گرفتار کیا گیا اور کیس پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ سعودی عرب میں عمرہ سیکیورٹی فورسز کے ڈپٹی کمانڈر میجر جنرل محمد البسامی نے کہا کہ عمرہ زائرین چھوٹی گاڑیوں سے مسجد الحرام کے آس پاس نہیں جا سکتے ہیں۔ حرم مکی کے علاقے میں عمرہ زائرین کی چھوٹی گاڑیوں پر مکمل پابندی لگائی گئی ہے۔ اس پابندی سے مسجد الحرام کے اطراف کے ہوٹلوں میں رہنے والے وہ افراد مستثنیٰ ہوں گے جن کے پاس عمرے کا اجازت نامہ ہوگا یا توکلنا ایپس کے ذریعے نماز کی اجازت حاصل کرتے ہوئے وہ آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عمرہ زائرین یا نمازیوں کو پبلک ٹرانسپورٹ کے ذریعے مقررہ پارکنگ تک جانے اور پہنچانے کی اجازت ہے۔ پارکنگ لاٹ سے عمرہ زائرین یا نمازیوں کو مسجد الحرام سے متصل علاقے تک پہنچانے کا مکمل انتظام کیا گیا ہے، لہٰذا اپنی گاڑیاں اس علاقے میں نہ لائیں کیونکہ اس سے بہت زیادہ رش پڑتا ہے اور وبائی مرض کرونا کی جو SOPs ہیں اس پر عمل درآمد کرنے میں مشکلات ہو سکتی ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا کہ جمعرات 15 اپریل کو سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں کافی زیادہ موسمی حالات کی تبدیلی ہوگی۔ اس کے بارے میں سعودی محکمہ موسمیات نے باقاعدہ الرٹ بھی جاری کر دیا ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات نے بتایا کہ جمعرات کو گرد آلود تیز ہواؤں کے ساتھ گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا کہ ریاض، مشرقی ریجنز، قصیم ریجنوں میں مختلف مقامات پر ژالہ باری کا بھی امکان ہے، جبکہ بہا، مکہ المکرمہ اور مدینہ منورہ کے پہاڑی علاقوں میں بارش اور ژالہ باری ہو سکتی ہے۔ قومی مرکز کا مزید کہنا ہے کہ جمعرات کو سعودی عرب میں سب سے زیادہ گرمی 39 ڈگری سینٹی گریڈ وادی دواسیر میں ریکارڈ پر آئی، جبکہ 10 سینٹی گریڈ ٹیمپریچر طریف کے علاقے میں دیکھا گیا ہے۔ سعودی وزارت اسلامی امور کی جانب سے کہا گیا کہ سعودی عرب کے 5 علاقوں میں 9 مساجد کو عارضی طور پر بند کیا گیا۔ ان میں 3 مساجد ریاض میں، 2 مشرقی ریجن، 2 عسیر اور ایک مسجد مکہ المکرمہ اور البحر ریجن میں ہیں۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے کہا کہ گزشتہ 65 دنوں کے دوران 589 مساجد کو عارضی طور پر بند کیا گیا، جس میں 552 مساجد کو دوبارہ سے نمازیوں کے لیے کھولا گیا ہے۔ صفائی ستھرائی اور سینیٹائزنگ کا مکمل سیٹ اپ کرنے کے بعد یہ مساجد دوبارہ سے کھولی جاتی ہیں۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے مملکت میں موجود تمام افراد سے کہا کہ لازمی طور پر احتیاطی تدابیر پر مکمل عمل کریں۔ کسی بھی جگہ پر اگر آپ خلاف ورزی دیکھیں تو فوری طور پر ہماری ہیلپنگ لائن پر کمپلین کی جا سکتی ہے۔ سعودی سیکیورٹی اداروں نے کہا ہے کہ یمنی حوثی باغیوں کی جانب سے جازان شہر کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے۔ ان کے 3 حملے ناکام بنائے گئے ہیں۔ سعودی سیکیورٹی اداروں نے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں یمنی حوثی باغیوں کی جانب سے جو متعدد حملے کیے جاتے ہیں اسے متعدد بار ہی ناکام بنایا ہے۔ الحمدللہ سعودی سیکیورٹی ادارے اس بارے میں بھرپور کارروائیاں کر رہے ہیں۔